अस्सलाम वालेकुम चारिफाई डिजिटल न्यूज़ मरेमान आजक मर्ची 5 सितंबर 2024 पशंबे रूचे दुरस्ताचे पेसर सरहाल नाशरकारी नासूर गिरोदार वास्ता मुकरू चकससी ऑपरेशन कनगाएं गोस्तगी यकमा नियामा 4000 ऑपरेशन कुतग गोस्तगी अश्तमाहानीता ऑपरेशन यकसद 9 अफसरों वरना शहीद बुतग DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ प्रेस कॉन्फ्रेंस पाकिस्तान मुदाम बांग्लादेश को मजबतो मोकम सियादियानी वाश को तक बावरें सरकारी कुमका चाय सियादियानी तक गेश गैतरी कैद दरीकारानी कारगे से रब्बालकार मुमताज़ ज़हरा बलोच प्रेस ब्रीफिंग IMF अच्छा वाम जूरग वाम मंजूरी वास्ता फनांसिंग जापुर कन गजदरी पाकिस्तान कमर्शियल फनांसिंग सिंगल डिजिट सर आरग लूटित इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक का चा $5 करोड़ वाम लूटे तक मुल्क का गंदम बाजिया आबेद 600 अरब कलदार गंदम दरामद कनक तक ऑडिटर जनरल आसे ऑडिट परमान 2021 का चा 2024 आदा सरजमे तफसील लोटकमा कराची राब्ता फोरम इंटरनेशनल चेयरदस्तिया योम दिफा दरगता सेमिनार पिसगे गवर्नर सिंध जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर कमोडोर रिटायर्ड सैयद उबैदुल्ला और चेयरमैन RFI नुसरत मिर्जा आसे इंतरान हिंदुस्तान अमरीका को कुतगे कोलबंद प्रोश तक ड्रोन्स और जंगी सिलाह कारमर्ज बुक के असास टेक्नोलॉजी रूसिया वाला फाइनेंशियल टाइम्स रास पाश को तक अमरीका बाजदूद पस्तो तलब का हिंदुस्तान ने मगा आमोशी बरकरार बांग्लादेश दस्ता वाइट वाश पाकिस्तान ICC टेस्ट ट्रैकिंग का तारीख 72 पोजीशन सरा टेस्ट चैंपियनशिप फाइनल क्वालिफाई करने का आउके मैचा पाकिस्तान इंग्लैंड ज़िरबारी अफ्रीका और वेस्ट इंडीज़ क्लीन स्वीप कनक लूटी सरजमी हाला दिलगोश कने DGISPR लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी प्रेस कॉन्फ्रेंस गुश्तक के नाशरकारो आहानी सहूलत करानी लापत निगता CO 2100 से ऑपरेशन कनक बुतक 25-26 अगस्त नियामी शपा बलुस्ताना नाशरकारी कार्रवाई कनक बुतक नाशरकारानी अलासी वस्ता मुकरू जक्ससी ऑपरेशन कनगाएं अन्नुगा इंटेलिजेंस ऑपरेशन CO नाशरकार जनक बुतक गोस्तगी यक माह नियामा 4000 ऑपरेशन कनक बुतक यक्की माह 90 नाशरकार जनक बुतक जमातुल हैरार इलापा इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन को तक सक्किन दरकारी खारिजी राशुन अबूजर सद्दाम मरगे दपार को तक फितनतुल खवारिज इलापा गुड्डी खारिजी अलासी अदा जंग बरजाबी 2024 अश्तमाहानी ऑपरेशन यकसद 9 से अफसरों वरना शहीद बुतक मा यक पाकिस्तानी ओना ज़ियाम बुआगा नैले पाक फौजी एहतसाबी निज़ाम शायगान तो मोक्को में सबूतानी सराकार भी पट्टू पोला चा एक अब देमा अदका की लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज़ अमीदा पाकिस्तान आर्मी एक्ट इलाफ वर्जी को तक दरीकारानी कारगे से रब्बालकार मुमताज़ ज़हरा बलोचा गुश्ता के पाकिस्तान मुदाम बांग्लादेश आगो जवानों मोक्को में सियादियानी वाकदार सरकारी ताउना चा ए सियादी गेश गैतरबा दरीकारानी कारगे से रब्बालकारा गुश्तक के हिंदुस्तान जम्मू कश्मीर जेड़ा मुनसिफाना पुरेमनो जवानी गिशो गीवारे पुरमाना गपुत्राना आवार बीबीत ओ ज़िरबारी एशिया इमनी बरजा दारगे वास्ता कोशिश बीबी बांग्लादेशी अन्नुगे जावराल सरा त्रान कनाना रब्बालकारा गुश्तक के पाकिस्तान मुदाम बांग्लादेशा को जवानों मोकमे सियादियानी वाहकदारे बावरें के सरकारी ताउना चा ए सियादी गेश गैतरबा पाकिस्तान इस्लामिक ट्रेड फाइनेंसिंग कॉरपोरेशन IDBOSC बैंक का यकटिक $5 अरब वाम दसबंदी को तक ITFC ITBOSC बैंक का कमोडिटी और कमर्शियल वाम वास्ता दसबंदी का नकबू तक इस्लामिक ट्रेड फाइनेंसिंग कॉरपोरेशन $4 करोड़ वाम कम्युनिटी खरीदारी वास्ता जूरक भी इस्लामिक डेवलपमेंट बैंक का $5 करोड़ प्रोजेक्ट फाइनेंसिंग वास्ता लोटक बुतक वादे के स्टैंडर्ड चार्टर $1 अरब इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट और दिगा सोर्सेज मद्दा जूरक भी ये कमर्शियल बैंक का वाम लॉन्ग टर्म वास्ता के साथ 5% शरह सूद सरा जूरक बुतक का IMF को वाम मंजूरी वास्ता कमर्शियल बैंक का गेश शरह सूद सरा वाम जूरक भी अजान के वजारत वाकदारा से बैंका चा वाम जूरक वास्ता राब्ता को तक IMF दिगा यक मजने शर्ते जतक बुंजाओ सूबाई सरकारां चा गंदेम शकर कांडेल और दिगा किशारानी न्यादानी बंदगा चा दाश तक
میاستمنی ادارہ شرطاچہ گندیم شکر کانڈیلو کرپاس کشار اثر مندبا وادی کی کادانی سرا سبسڈی دے گا سرا بندش سببا کشار کاران گرانے درامدی کاد بزاں سماعت بازو رک کپی پنجاب سرکارہ ساریہ چا شرطانی سرا عمل بندات کو تگ روانی سیزنہ پنجاب سرکارہ گندے میں اریداری نکو تگ چریشہ چا گندے مو آر دوینانی نیاد چل درصدادان جال شتگ آئی ایم ایف صوبائی سرکار سرا اے شرط ہم جتک کے سی وقت ماہدہ لینو گیسے سرا اے چاسراتی دیگ نبی آئی ایم ایف ایگزیکٹیو بورڈا تنیگا تھا پاکستان واسطہ پروگرام منظوری نہ داتا بلے شرط جتک و ایشانی سرا عمل درآمد ہم واقدار ہیں۔ کراچی رابطہ فورم انٹرنیشنل چیر دستیا یوم دفاع درگتہ برجم بوتگے سیمینارہ سندھ پیسرگے گورنر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ معین الدین حیدر کموڈور ریٹائرڈ سید عبید اللہ چیئرمین آر ایف آئی نصرت مرزا ایئر کمانڈور ریٹائرڈ زاہد الحسن اور پروفیسر ڈاکٹر عظما شجاعتہ تران کتگ وادی کے نامداریں وزبت وان سعدیہ رضا راجی صوت الہان کتگو مالو کے بالاد وشنود کتگ کراچی ایف آئی آر ریسرچ آفیسر وجیہ نجم جارچینیہ برجم بوتگے سیمینارہ 1965 جنگ ویلانی اواریہ اما دور باریگا نامدار بوتگے جنگی صوت و راجی صوتم پیش کنک بوتگ سیمینارہ تران کنانا سندھ پیسرگے گورنر لیفٹیننٹ جنرل ریٹائرڈ معین الدین حیدرہ گشتک کے 1965 جنگا ہندوستانہ کجا ہم ٹارگیٹا دا سر نبوتگ میں فوجا امک مشن سرا دشمن عبرتناک پروشے آماج کتگ جو ہندوستان ہے 15-20 سال تک جھیپ کر منہ چھپائے اس ہزیمت پر جو 65 میں اس کو ملی وہ خاموش رہا۔ اب آ کر وہ اس نے کہنا شروع کر دیا کہ جی ہم نے بڑا مارکا کیا تھا اور ہم جیتے تھے، ہم نے پاکستان کو ڈیفیٹ کیا تھا۔ اب جھوٹ بولنا شروع کیا اس نے۔ کموڈور ریٹائر سید عبید اللہ پاکستان نیوی کارپدانی بابتا تران کنانا گشتک کے میں سب میرین دشمنے لوگے دیما اشتاتگو توار پر جتک بلے ہندوستانی نیوی دیما آئے گا ترسگایت۔ ہمیشہ ایسے ہی ہوتا ہے کہ جب فوج اور عوام مل کے ایک چیز کے پیچھے جاتے ہیں تو وہ کوئی بھی جنگ ہو اور وہ کہیں بھی جنگ ہو اس کا نتیجہ فتح کی صورت میں ہی نکلتا ہے، جو یہاں ہماری 65 وار میں نکلا۔ رابطہ فورم انٹرنیشنل چیئرمین نصرت مرزا گشتک کے ہندوستانی جنرل لاہور سرا قبضہ کرنے کے دعویٰ میں دلیر فوجہ آقا آوار کو تک جو ان کا مقصد تھا انڈیا کا وہ انڈیا حاصل نہیں کر سکا، نہ تو لاہور کے جم خانہ میں بیٹھ کر وہ شراب پی سکے، نہ چائے پی سکے، بلکہ وہ قریب بھی نہیں پہنچ سکے۔ حد تو یہ ہوا تھا کہ جو ان کا میجر جنرل تھا جو اس کی ذمہ داری تھی کہ وہ یہ کام کرے، اور پھر جنرل چودھری صاحب کو لائیں جو کہ اس وقت کے چیف آف آرمی اسٹاف تھے وہاں انڈیا کے، یا آرمی چیف تھے جو بھی اس زمانے میں کہا جاتا تھا، چیف آف آرمی جو بھی کہا جاتا تھا۔ اس کا دعویٰ یہ تھا کہ وہ میں جا کر جم خانہ میں لاہور میں جا کر آج رات کی شام کی شراب یا چائے پیوں گا، وہ فیل ہو گیا۔ سینٹر فار انٹرنیشنل اسٹریٹجک اسٹڈیز سندھ ڈائریکٹر ایئر کموڈور ریٹائر زاہد الحسن گشتک کے دشمن گورا 65 سی وقت وعدے کے میں گورا ایوکا 129 بالی جنگی گورا بتا ایشی عبید فضاح پاکستان ایئر فورس سے آکمی بتک Army reported attack by Indian Air Force. We diverted one of our initial combat air patrol 2 aircraft. There were 2 F-86 in the area, and that formation was led by very brave squadron leader Sarfaraz Rafiqi, and diverted. PF established her air superiority. Is very important to understand and to listen. Her supremacy by shooting down all 5 IAF Vampire aircraft. It was the first combat 2 versus 5. We, alhamdulillah, did not lose even one, and we shot down all 5 overhead jump. Results of this first engagement were very profound. کراچی یونیورسٹی یورپین اسٹڈیز سینٹر ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر عظما شجاعت گشتک کے گوستے وڑا مرچیم مارا چیلنجانی دیم پانی کے وعدے گزگے امرائیہ گیش بوانا۔ آپ اگر فیوچر کی بات کرتے ہیں تو فیوچر آج بھی زندہ ہے، لیکن یو نیڈ ٹو ورک ٹوڈیز نیریٹو۔ اب آج کام کریں گے تو آپ کا مستقبل اچھا ہوگا، جو ہمارے یہاں بھی کہا جاتا ہے کہ آج آپ اچھا کام کریں گے تو فیوچر کو سیکیور کر لیں گے۔ یہی وہ نیریٹو ہے کہ دا فیوچر از اسٹل الائیو بٹ وی نیڈ ٹو ورک ٹوگیدر۔ یوم دفاع سیمینارہ نامداریں وزبتوان بانک سعدیہ رضا ترانو گشتانکانی نیامہ 1965 جنگا ملکہ ترنم نور جان گشتگیں صوت الہان کو تک دشمن کو کی
सेमिनार गुटसरा आया नसीम बेगम है गुश्तगें बेमट्टें सौद वशगुट्टी को तक मकबूजा कश्मीर कब्जागिरी हिंदुस्तानी फौजा पट्टू लूटो अंग्रिया दिगा कर दे बुंगेज को तक रियासती नाशरकारी नोकी कार्रवाइयाँ सह वरना शहीद को तक कश्मीर मीडिया सर्विस रिदा श्रीनगर जता जताएं दमगा योम दिफा पाकिस्तान दरगता पोस्टर लिचे नगुतगा जनरल आसिम मुनीर अक्सी पोस्टर से सरा नविश्तैंग 6 सितंबर योम दिफा कश्मीरियाँ बावर कनानी पाकिस्तान अमिचो ताकतवरिंग के जंगा हिंदुस्ताना कोंडानी सरा निंदगा लाचार खुदका जिला बांडी पूरा मालूक का नरेंद्र मोदी सरूकिया बीजेपी फिरका परस्त हिंदुस्तानी सरकार मालूक दुश्मन पालेस्तीनी इलाफा जारशानी दर्शान को तक वादे के कुल जमाती हुर्रियत कॉन्फ्रेंस गुश्तक के अक़वाम मुत्तहिदा जिम्मेवारी कि आ कश्मीरिया आनी नाकाबिल तनखीस वतवा की अक्का देगा वास्ता वती किरदा पीलो बिका मकबूजा कश्मीर ज़िला राजौरिया हिंदुस्तानी फौजा पट्टो लोटो अंग्रिया यक दिगा रिद बुंगेज को तक ज़िला कुपवाड़ा सह वरना शहीद को तक हिंदुस्तान एक रंदे पदा अमरीका अच्छा जुर्तगी असास टेक्नोलॉजी रूस से हवाला को तक कि ए रूसा यूक्रेन सरा कुतगी उर्शानी तहा कारमर्स को तक अमरीका दाते असास टेक्नोलॉजी की मिलिट्री सलाहवार ड्रोन हम कारमर्स भी हिंदुस्तान अमरीकी कोलबंद प्रोश्तक और रूसी हवाला को तक फाइनेंशियल टाइम्स रिदा हिंदुस्तान दिगा बाज़ सामान अजबाब बेपारी हवारी असास टेक्नोलॉजी रूसा ट्रांसफ़र कनक है फाइनेंशियल टाइम्स रिदा ये टेक्नोलॉजी ड्रोन और मिलिट्री सलाही था कारमर्स कनक भी ये टेक्नोलॉजी रूसा अन्नुगे जंगा हम कारमर्स को तक एक कोलबंद प्रोश के बाबता अमरीका बाज दूत हिंदुस्तान जुस्तो पुरस का दुबिने मुगा हिंदुस्तान मामला सरा तनिगता खामोश है चीन अफ्रीका ताउन सेशन द्रचा पंजा अफ्रीकी मुल्कानी सरोग बीजिंगा सरबुतगा चीनी सदर शी जिनपिंगा अजीम अवामी आला अफ्रीकी राशोनानी शरपा वशात की दीवान बरजमदाश्त चीन अफ्रीका ताउन सरू की दीवान ए नोमी सेशन है कि इशियता चीना सरजमीन दुनिया गेश बुआ ने सियासी और इक्तसादी बोरान वादा अफ्रीकी मुल्का को मामलाता देमा बरगे टारगेट सरा चमझ तक सेशन अफ्रीकी राशुनानी सरा जोर देग भी कि आज चीनी चीज़ानी दरामदाता गेश ब्यारा कि इशिय तहा इंफ्रास्ट्रक्चर तवानाई वानगो जानगावार जिता जिताएँ पेड़ानी तहा ताउन कोलबंद का नगमा सदर शी जिनपिंगा वशात की दीवाना तरान कनाना गुश्तक के ये सेशन वसीला चीन अफ्रीकी मुल्क नोके सोबंदी जुर्त कना बांग्लादेश दस्ता वाइट वाश बुआगपत पाकिस्तान ICC टेस्ट रैंकिंग का वती राज दफ्तर 32 पोजीशन सरात का बांग्लादेश इलावा होम ग्राउंड सरा 2 मैचानी टेस्ट सीरीज राज दफ्तरी पुरुष वर्गापद पाकिस्तान ICC टेस्ट रैंकिंग 2 दर्जा जाल रवगापद 8वीं नंबर सरात का ये सीरीज अच्छा सारी पाकिस्तान रैंकिंग 6वीं नंबर सराबू तक पद्मा पद 2 ग्वाजियाँ पुरुष वर्ग सबबा पाकिस्तान टीम अपता तो 6 रैटिंग पॉइंट्स आगू वेस्ट इंडीज़ और श्रीलंका हम जाल शो तक पाकिस्तान टेस्ट रैंकिंग 59 साल 32 पोजीशन के तक ICC टेस्ट रैंकिंग ऑस्ट्रेलिया ओली हिंदुस्तान दूमी और इंग्लैंड सेमी नंबर के तक टेस्ट चैंपियनशिप पे फाइनल पाकिस्तान क्वालिफाई करने के वास्ता वती होम ग्राउंड सरा इंग्लैंड इलापा पशकप्तियन सयंग वाजी कट्टगियाँ और वेस्ट इंडीज़ और ज़रबारी अफ्रीका क्लीन स्वीप कनक कपी इशत अन्नुगी हाल पगेशाला न्यूज़ बेचारे RFI डिजिटल न्यूज़ा नुमना रहमान आजगा न्यूज़ टीम में हमरा रजा बदल अल्लाह में